अस्सलाम वालेकुम व्यूअर्स, मैं हूं आपका होस्ट अब्दुर्रहमान। जो आज डिस्कस करेंगे, एक यूरोपीय मुल्क ने इंडिया से लड़ाका तैयारों की खरीदारी रोक दी है। जी हां, आर्मीनिया ने इंडिया से 12 तेजास तैयारे खरीदने के लिए मुज़ाकरात शुरू किए थे। ये 1 अरब 20 करोड़ डॉलर्स की डील थी। लेकिन गुज़िश्ता दिनों दुबई एयर शो के दौरान जब इंडिया का ये लड़ाका तैयारा बुरे तरीके से गिरा, तो उसके बाद आर्मीनिया इस खरीदारी से पीछे हट रहा है। फिलहाल उसने मुज़ाकरात मुअत्तल किए हैं और हो सकता है वो मुस्तकिल तौर पर इसे मनसूख भी कर दे, क्योंकि इंडिया का ये प्रोग्राम कोई नया प्रोग्राम नहीं है। ये 1982 में शुरू हुआ था। अब तक इस प्रोग्राम को शुरू हुए 43 बरस हो गए हैं, लेकिन बदकिस्मती से इस प्रोग्राम के तहत अब तक सिर्फ और सिर्फ 40 लड़ाका तैयारे बनाए गए हैं। उनमें से 2 तबाह हो गए हैं। यह एक बात मैं क्लियर करता चलूं कि आर्मीनिया एज सच यूरोपीय यूनियन का हिस्सा नहीं है। हाँ, उसने शामिल होने के लिए अपने यहाँ कानून पास करवा लिया है। बहुत सारे ईयू के ऑर्गेनाइजेशंस का वो हिस्सा है। खुद को यूरोपीय यूनियन के साथ वाक़ई होने की वजह से यूरोपियन कहता भी है। इसी वजह से इसे लोग यूरोपीय तस्वर भी करते हैं, जिस तरह के वहाँ रवाज है। अब इंडियन मीडिया तो खुद को बचाने के लिए कह रहा है कि ये इतना कामयाब प्रोग्राम है जिसके तहत गुज़िश्ता 24 सालों के दौरान सिर्फ 2 तैयारे गिरे हैं। तो जनाब, ये बात ठीक है, लेकिन गुज़िश्ता 24 सालों के दौरान तैयारे भी तो सिर्फ 40 बने हैं। 24 साल हमने अपना GF-17 थंडर का प्रोग्राम इंडिया के कहीं बाद शुरू किया। हमारे GF-17 थंडर 180 से ज़ायद दुनिया में इस वक्त उड़ रहे हैं। दुनिया की 4 एयर फोर्सेस GF-17 थंडर तैयारे इस्तेमाल कर रही हैं, जबकि हमसे पहले और हमसे 10 गुना ज़्यादा मालदार मुल्क को एक भी इंटरनेशनल खरीदार अपने इन तेजास के लिए नहीं मिला। अगर आपको हिस्ट्री बताएं तो इंडिया ने इस प्रोग्राम को 1982 में शुरू किया और उसका नाम था इंडियाज लाइट वेट कॉम्बैट एयरक्राफ्ट। मकसद ये था कि उनके पुराने होते हुए MiG-21 एयरक्राफ्ट को ये रिप्लेस करेगा। अब 1982 में शुरू होने वाला प्रोग्राम 1993 में 11 साल बाद फुल स्केल इंजीनियरिंग डेवलपमेंट के लिए गया। फिर 2001 में इसके पहले तैयारे ने कामयाब उड़ान भरी। तो 2001 से 2025 24 सालों के दौरान इस प्रोग्राम के तहत सिर्फ 40 तैयारे ऑपरेशनल हुए हैं। अब हम आते हैं पाकिस्तान की जानब। पाकिस्तान ने अपना जहाज़ बनाने का प्रोग्राम चाइना के ताउन से 1995 के अंदर शुरू किया। उसका बाकायदा जो एग्रीमेंट था वो 1998 में हुआ और मकसद ये था कि पुराने होते हुए F6, F7 और A5 तैयारों को रिप्लेस करना है। 2003 में यानी इंडिया के 2 साल बाद हमारे पहले GF-17 थंडर तैयारे ने कामयाब उड़ान भरी थी। फिर 2007 के अंदर पहला ब्लॉक चाइना में बनकर पाकिस्तान के हवाले किया गया, जिसे टेस्ट के बाद 2009 में पाकिस्तानी एयरफोर्स के अंदर शामिल किया गया था। उसके बाद 2010 वो साल था जब पाकिस्तान में बना हुआ पहला GF-17 थंडर कामना एरोनॉटिकल कॉम्प्लेक्स से बाहर निकला था। उसके बाद 2010 से 2013 तक हमने इसी GF-17 थंडर के ब्लॉक 1 को तैयार किया। फिर 2014 से 2019 तक हम GF-17 थंडर के ब्लॉक 2 को बनाते रहे। उसके बाद 2020 से अब तक हम इसी तैयारे के ब्लॉक 3 को बना रहे हैं। कुल मिलाकर 180 से 186 तैयारे इस वक्त भी दुनिया के 4 ममालिक की एयर फोर्सेस यूज़ कर रही हैं। सबसे पहले म्यांमार ने लिया था, उसने डायरेक्ट चाइना से लिया था। फिर हमने जिन मुल्कों को बेचा उनमें एक तो था नाइजीरिया, दूसरा लेटेस्ट है अज़रबैजान, चौथा चूँकि पाकिस्तान खुद इस्तेमाल करने वाला है, और 5वें मुल्क के साथ हमारी एक लेटेस्ट MOU साइन हुई है दुबई एयर शो के अंदर। जी हाँ, उसी एयर शो में जहाँ पर इंडिया का ये तैयारा गिर कर तबाह हुआ है, वहीं पाकिस्तान ने एक ब्रादर मुल्क के साथ इसकी खरीदारी का MOU साइन किया है। अभी उस मुल्क का नाम डिस्क्लोज नहीं किया जा रहा, लेकिन आने वाले चंद महीनों में उम्मीद है वो नाम भी फ्रंट पे आ जाएगा। उसकी वजह ये होती है कि डिफेंस की डील्स जो हैं बहुत ज़्यादा सीक्रेट रखी जाती हैं ताकि कोई और मुल्क इन्वॉल्वमेंट ना कर सके।
تو اس متعلق اگر 5واں ملک بھی آ جاتا ہے تو پاکستان کے لیے ایک بہت بڑی جیت ہوگی۔ اب انڈیا کا مسئلہ یہ ہے کہ اس نے پہلے رشین ٹیکنالوجی کے اوپر انحصار کیا، پھر امتزاج کے اندر اس نے اسرائیل سے ٹیکنالوجی لی۔ اس کے ریڈارز جو ہیں وہ اسرائیل ایروسپیس انڈسٹریز سے بن کے آ رہے ہیں۔ پاکستان کی کلیبریشن اپنے ہمسائے، اپنے دوست، ٹائم ٹیسٹڈ فرینڈ چائنا کے ساتھ ہے، اور انڈیا کی کلیبریشن اپنے دوست اسرائیل کے ساتھ ہے۔ اس کے باوجود انڈیا اپنی کمیوں کوتاہیوں کے سبب یہ پروگرام شروع تو کر بیٹھا ہے، لیکن اسے کسی طرف نہیں لے کے جا رہا، اور ابھی اس کو اسکیل اپ بھی کرنا ہے۔ 40 طیاروں میں سے 2 طیارے تو تباہ ہو گئے، ابھی 97 مزید طیارے بنانے کی بات کی جا رہی ہے۔ وہ کب بنیں گے وہ تو اللہ ہی جانتا ہے، لیکن اب تک انڈیا کے 482 MiG 21 طیارے گر کر تباہ ہو چکے ہیں۔ انہیں اڑنے والے تابوت بھی کہتے ہیں، فلائنگ کافنز کہا جاتا ہے۔ کیوں؟ اب ان 482 کریش ہونے والے طیاروں میں سے 171 طیارے ایسے تھے جن میں پائلٹس کی ڈیتھس ہوئی ہیں۔ یہ بہت بڑا فگر ہوتا ہے۔ کسی طیارے کی ناکامی یہ ہوتی ہے کہ اس میں سے اس پائلٹ کو نکلنے کا موقع نہ ملے، جو کہ خود کروڑوں ڈالرز کا ہوتا ہے۔ ایک تو طیارہ بہت مہنگی چیز ہے، لیکن اس طیارے کو اڑانے والا پائلٹ، اس پر جو وہ ملک انویسٹمنٹ کرتا ہے، جو ٹائم لگاتا ہے، اسے جو ہنر دیا جاتا ہے، وہ بھی کروڑوں ڈالر کا ہوتا ہے۔ تو ملک اپنے پائلٹ کو زیادہ ورتھ دیتے ہیں اپنے طیارے سے، کیونکہ طیارہ تو آپ نیا بنا لیں گے 6 مہینے کے اندر، آپ خرید لیں گے، لیکن پائلٹ کو بناتے بناتے آپ کو کئی سال لگتے ہیں، بہت سارے سیکرٹس آپ کے پاس ہوتے ہیں۔ تو یہ اس چیز کا شاخسانہ ہے کہ انڈیا نے نو ڈاؤٹ اکانومی کے میدان میں ہم سے بہت آؤٹ پرفارم کیا ہے۔ ان کی اکنامک گروتھ جو ہے ابھی پہلے کوارٹر کی کوئی 8% ہے، ہماری 2.5% ہے۔ ویسے انڈین معیشت ہم سے 10 گنا بڑی ہو چکی ہے، سائز میں وہ ہم سے 6 گنا بڑے ہیں، آبادی کے لحاظ سے، رقبے کے لحاظ سے، لیکن اکنامک گروتھ میں ہم سے بہت آگے ہیں۔ لیکن ڈیفنس پروڈکشن شاید ان کا مطمع نظر نہیں تھا، جس طرح ہمیں سروائیول کا ایشو ہے، کیونکہ ہم سے 6 گنا بڑا دشمن ہمارے سرہانے بیٹھا ہوا ہے، تو ہم نے زیادہ فوکس اپنی ڈیفنس پروڈکشن پہ کیا۔ تو اسی طرح اگر ہم ملک کے اندر سیاسی استحکام پر فوکس کریں، معاشی استحکام کو آگے لے کے جائیں، انڈسٹریلائزیشن کو فروغ دیں، تو اگر پاکستان ملک کے اندر JF-17 تھنڈر جیسے جدید طیارے بنا سکتا ہے، اور مختلف ماہرین کے نزدیک ہم ان JF-17 تھنڈر طیاروں کے 75% پرزے ملک میں بنا رہے ہیں، تو ہمارے لیے کیا انڈسٹری لگانا مشکل کام ہے؟ کیا ہمارے لیے لیپ ٹاپ بنانا، موبائل بنانا اور اس طرح کی دیگر الیکٹرانکس کی آئٹم بنا کر دنیا کو بیچ کر اربوں ڈالرز کمانا کیا مشکل کام ہے؟ ہرگز مشکل نہیں ہے۔ مجھے لگتا ہے ہمارے ہاں اس میدان میں نیت کی کمی ہے، اور انڈیا کے ہاں ڈیفنس پروڈکشن کے میدان میں نیت کی کمی ہے۔ لیکن ایک چیز طے ہے، اگر دونوں ملک لڑائی چھوڑ کر آپس میں صلح کرتے ہیں اور امن کو فروغ دیتے ہیں اور اکٹھے گرو کرتے ہیں، یقین کیجئے اس خطے میں بسنے والے 2.25 ارب لوگوں کی زندگیاں بدلی جا سکتی ہیں، انہیں غربت کے منہ سے باہر نکالا جا سکتا ہے، اچھی تعلیم، صحت اور دوسری سہولیات دے کر ہم دونوں ملک دنیا کے ڈیولپڈ کنٹریز میں شامل ہو سکتے ہیں۔ ناظرین، آج کا ایپیسوڈ ہمیں امید آپ کو پسند آیا ہوگا۔ اپنی سجیشنز، اپنی آراء سے ہمیں آگاہ رکھا کریں۔ اپنے میزبان عبد الرحمان کو اجازت دیجیے۔ اللہ نگہبان۔